अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और आपका रमज़ान भी खैर व आफियत से गुज़र रहा होगा। अल्लाह आप सब पर अपनी रहमतें नाज़िल फरमाए, आमीन। नावल शुरू करते हैं, चलो कुछ दिए जलाएं। ये इसकी तीसरी एपिसोड है। इस छोटे से आंगन में क़यामत का दिन आन पहुंचा था। ज़ैनब भी मुसलसल आहें भर रही थीं। आरिज़ सेहन से बरामदे और बरामदे से सेहन के चक्कर काट रहा था। जमालदीन गुमसुम से बरामदे के सतून से टेक लगाए खड़े थे। कहाँ ढूंढूं, किससे पूछूं? इज्जत का मामला है, थाने में रपट भी दर्ज नहीं करवा सकता। आरिज़ की झुंझुलाई हुई आवाज़ उभरी, पुत्र, हम गरीबों के पास सिवाय इज्जत के और होता ही क्या है? लेकिन आज ये इज्जत भी हाथ में मिल गई। ज़ैनब भी रोते रोते निढाल हो गई। आरिज़ ने लब भींचकर अंदर के इश्तियाल को दबाया। जाने बाकी के 2 दिन कैसे गुजरे थे, कब सुबह और कब रात हुई थी, कब उन्होंने सांस ली और कब इनकी आंख लगी, कुछ मालूम न था। इनके लिए तो एक ही वक्त ठहर गया था, अज़ियतनाक वक्त, जिसने इनके जिस्म से रूहों को भी खींच लिया था। दूर कहीं से फजर की आज़ान सुनाई दी। जमालदीन के बेजान वजूद में हरकत पैदा हुई। वज़ू करने के बाद कदम दरवाजे की जानिब उठ रहे थे, लेकिन ये शोर कैसा था? आरिज़ सरत से जमालदीन के पीछे लपका। अरे, ये तो रशीद की आवाज़ है, ज़रा देखो तो सही, मामला क्या है? ज़ैनबी की मुतफक्किर आवाज़ पे आरिज़ ने दरवाज़ा खोल दिया, मगर जहाँ खड़ा था वहीं थम गया। बाहर जा बजा नमाजी खड़े थे और कुछ आंखें मलते हुए इसी जानिब चले आ रहे थे। ऐना बेहिस्सो हरकत दरवाजे के सामने पड़ी थी। तौबा तौबा, कितनी पारसा बनती थी, लेकिन करतूत, अल्लाह बचाए ऐसी लड़कियों से, जाने कहाँ मुँह काला करके आई है। सबके चेहरे मुख्तलिफ थे, लेकिन जुमले एक ही थे। बता मरदूद, किसके साथ मुँह काला किया है तूने? जलील कमजात, क्या बिगाड़ा था हमने तेरा? सारी इज्जत हाथ में मिला दी। कमबख्त, तुझे जरा हया न आई? जलील कहेंगी, इससे अच्छा था तू भी अपने माँ बाप के साथ मर जाती, हमें ये दिन तो न देखना पड़ता। कमीनी, बोल, कौन है वो तेरा होता सोता जो तुझे यहाँ छोड़ गया है? बता, मैं अभी तेरे इस आशिक के साथ रवाना करूं तुझे। ज़ैनब भी रोते रोते मुसलसल इसे पीट रही थी। मुझे नहीं पता मामी, लेकिन मामी तुम कसम ले लो, मैं इसी तरह पाक हूँ, अनछुई हूँ। खुदा के लिए मामी, मेरा यकीन करो। ऐना ने रोते हुए हाथ जोड़े। मत कह जलील कमबख्त, मत कह मुझे मामी, कुछ नहीं लगती मैं तेरी। ज़ैनब ने एक जोरदार थप्पड़ इसके मुंह पे रसीद किया। मम्मी, मैं सच कह रही हूँ, खुदा के वास्ते मेरा एतबार करो। मम्मा, आरिज़, तो तुम तो मेरी बात का यकीन करो। वो फर्श से उठी और खिड़की के करीब खड़े आरिज़ के हाथों को थामकर उम्मीद बहम की कैफियत में बोली, तो वो चिल्ला उठा, दूर हो जाओ मेरी नज़रों से, नफरत है मुझे तुम्हारे नापाक वजूद से, दफा हो जाओ यहाँ से, वरना मैं खत्म कर डालूंगा तुम्हें। आरिज़ ने इसकी गर्दन दबोच ली। अरे ये क्या कर रहा है? तू इस कमबख्त के लिए जेल जाएगा? क्या कर रहा है आरिज़? छोड़ इसे। ज़ैनब बी ने ऐना को धकेल दिया। अम्मा, जब तक ये इस घर में है, मैं यहाँ कदम नहीं रखूंगा। अगर ये मेरे सामने रही तो मैं कुछ कर बैठूंगा। वो लब पीछे इसे ठोकर मारकर बाहर निकल गया था। इधर आ जलील कहेंगी, मुझे सीधी तरह इस कमजात का पता बता दे, वरना मैं इसी सहन में तेरी कब्र बना दूंगी। ज़ैनब भी का हथड़ा इसकी कमर पे पड़ा। मैंने कुछ नहीं किया। खुदारा मेरा यकीन करो, जो लड़की 2 दिन पराई चौखट पर गुजार के आए, वो लड़की पाक और अनछुई कैसे हो सकती है? ज़ैनब भी इसे मुसलसल पीटते हुए खुद भी थक गई थी। वो सिसकियाँ लेती हुई जमालदीन की जानिब बढ़ी। मामू, आप खामोश क्यों हैं? कुछ कहें। मामू, गालियाँ दे मुझे, मारे, मैं इसी काबिल हूँ।
وہ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے گمسم سے جمال دین کو جھنجھوڑ رہی تھی۔ محلے کی عورتوں کی آمد و رفت شروع ہو چکی تھی۔ ان کے شرمناک سوال اسے چھلنی کر رہے تھے۔ وہ تو جیسے کچھ نہ کھو کر بھی سب کچھ کھو بیٹھی تھی۔ شام کو نمل آئی تو اس سے لپٹ کر داڑیں مار مار کر روئی۔ نمل، میں انچھوئی ہوں، خدا کی قسم میں انچھوئی ہوں، لیکن میں کچھ نہ کھو کر بھی سب کچھ کھو بیٹھی ہوں۔ میرا کسی نے یقین نہیں کیا۔ نمل، میری قسمیں بھی کسی کو یقین نہ دلا سکی۔ نمل، میں کسی کو یقین نہ دلا سکی۔ نمل کی آنکھیں بھی اس کے ساتھ ساتھ برس رہی تھیں۔ وہ اسے تسلی بھی نہ دے سکی۔ صبح پورے ڈپارٹمنٹ میں یہ خبر کسی اور انداز میں لیک آؤٹ ہو چکی تھی۔ اذان رات ہی شاہ پور سے لوٹا تھا اور آج کافی عرصے کے بعد یونیورسٹی آیا تھا، لیکن راضی نے آتے ہی اسے جا لیا۔ او مجنو، کچھ سنا تو نے؟ وہ تیری مس یونیورس 2 دن پہلے اپنے کسی عاشق کے ساتھ فرار ہو گئی تھی۔ کیا بکواس کر رہا ہے راضی؟ اذان نے اسے دونوں شانوں سے تھام کر تند و تلخ لہجے میں بولا تو راضی نے ایک جاندار قہقہا لگایا۔ تجھے یقین نہیں آ رہا تو چل میرے ساتھ، ڈپارٹمنٹ کے ایک ایک شخص کی زبان پر تیری اینا کے قصے مچل رہے ہیں۔ نمل پیپر دے کر گزر رہی تھی کہ اذان نے اسے پکار لیا۔ مس نمل، میں یہ کیا سن رہا ہوں؟ وہ ڈوبتی آواز میں صرف یہی کہہ سکا، یہ سب کچھ تمہارا ہی تو کیا دھرا ہے اذان، یہی چاہتے تھے نا تم، دیکھ لو ہو گیا وہ سب کچھ۔ یہ کیا کہہ رہی ہو نمل؟ اذان نے بے یقینی سے نمل کے تمتماتے چہرے کو دیکھا تو وہ پھٹ پڑی۔ میں تو تم سے بہت کچھ کہنا چاہتی ہوں اذان شاہ، کہ ایک معصوم لڑکی کو اغوا کروا کر کیا ملا تمہیں؟ کیوں کیا تم نے ایسا؟ اسٹاپ اٹ نمل، خاموش ہو جاؤ، تم مسلسل میری توہین کر رہی ہو، جس قصے سے میرا کوئی واسطہ تعلق ہی نہیں، تم مجھے مسلسل شامل کر رہی ہو۔ اذان نے یک لخت تیز لہجے میں سرزنش کی تو وہ پھر سے اس کی بات ٹوک کر بولی، اس قصے کی ایک ایک کڑی تم سے جا ملتی ہے اذان شاہ، تم سے، مگر یہاں تو سب کہہ رہے ہیں کہ اینا اپنی مرضی سے گئی تھی۔ اذان نے نمل کو کڑی نگاہ سے دیکھا۔ جھوٹ بولتے ہیں، بکواس کرتے ہیں سب، اسے اغوا کیا گیا تھا اور مجھے پورا یقین ہے کہ یہ سب کچھ تمہارے کہنے پہ ہوا تھا۔ تم اینا سے، خدا کے لیے نمل یہ گھٹیا الزام مت لگاؤ مجھ پہ۔ یہ سچ ہے کہ میں نے اسے دل کی گہرائیوں سے چاہا تھا، لیکن میں اس گھٹیا حرکت کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ مجھے میری مرحومہ ماں کی قسم ہے نمل، میرا اس قصے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اذان کے لہجے میں سچ نمل کو خاموش کر گیا۔ نمل پلیز مجھے سب کچھ سچ سچ بتاؤ کہ اصل واقعہ کیا ہے۔ تم کچھ اور کہہ رہی ہو اور ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹس کچھ اور کہہ رہے ہیں۔ یہاں بیچ راستے میں کچھ بتانا ٹھیک نہیں ہے، اس طرف چلو۔ نمل قدرے حالی گوشے کی طرف چل دی اور الگ سے بینچ پر جا بیٹھی۔ راضی جانے کہاں کھسک گیا تھا، اذان بھی چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتا اس کی طرف چلا آیا۔ پرسوں ہمارا پہلا پیپر تھا، میں عموماً اینا کو ڈراپ کر دیا کرتی تھی۔ اس دن اینا کو جلدی تھی، لیکن میرے اصرار کے باوجود وہ رکی نہیں تھی۔ جب وہ اپنے پوائنٹ پر اتری اور گھر کی جانب قدم بڑھا رہی تھی کہ ایک گاڑی اس کے قریب جا رکی۔ اینا ابھی سنبھلنے بھی نہ پائی تھی کہ 2 مردوں میں سے ایک نے اینا کے منہ پر رومال رکھ دیا۔ اس کے بعد اینا کو کچھ معلوم نہیں کہ وہ اسے کہاں لے کر گئے تھے۔ 2 دن بعد وہ لوگ اسے خود ہی اس کے دروازے کے آگے پھینک گئے۔ جانے وہ کون لوگ تھے اور اس کے اغوا کے پیچھے ان کے کیا مقاصد تھے، اینا کو کچھ معلوم نہیں۔ اسی دوران ان لوگوں نے اینا سے کوئی بدسلوکی بھی نہیں کی، لیکن وہ بہت روئی، چلائی کہ وہ بے قصور ہے، انچھوئی ہے، لیکن کسی نے اس کی بات کا یقین نہ کیا، اور یوں وہ کچھ نہ کھو کر بھی سب کچھ کھو بیٹھی ہے۔ اور تمہیں پتا ہے اذان شاہ، اینا کے کزن نے بھی اس سے تعلق توڑ لیا ہے۔ اس کے گھر والے بھی اب اینا سے کوئی تعلق نہیں رکھنا چاہتے۔ اذان، وہ سب کچھ کھو بیٹھی ہے، اپنوں کی محبت، اعتبار، مان، سب کچھ۔ اگر تمہیں واقعی اس سے محبت ہے تو اسے سمیٹ لو، اپنا لو اسے۔
اس نے بھیگی پلکوں سمیت آذان کو دیکھا۔ نمل، محبت دھوس نہیں ہوتی، یہ تو عنایت ہوتی ہے، خدا کی عنایت۔ جو لوگ محبت کا حق ادا کرتے ہیں وہ سب کچھ پا لیتے ہیں، سب کچھ، اور میں اپنی محبت کا حق ادا کرنے کو تیار ہوں۔ آذان کا لہجہ ہنوز مدھم تھا۔ انکل، آپ آذان سے مل چکے ہیں، وہ اینا کو خوش رکھے گا۔ ہاں نمل بیٹی، وہ اچھا لڑکا ہے، میرے تو اپنے ہی بیٹے نے اسے دھتکار دیا ہے، پھر کوئی اور کیسے قبول کرتا؟ یہ تمہارا احسان ہے بیٹی کہ تم نے اینا کے لیے اتنا کچھ کر ڈالا۔ نہیں انکل، میرا اینا پہ کوئی احسان نہیں ہے، آپ بس نکاح کا بندوبست کریں، ورنہ لوگ اسے جینے نہیں دیں گے۔ ٹھیک ہے بیٹی، تم آذان سے بات کر لو، میں اینا کو بتا دوں۔ جمال الدین صافے سے اپنی بھیگی آنکھیں صاف کرتے ہوئے اٹھ کھڑے ہوئے۔ جب وہ کمرے میں داخل ہوئے تو اینا گھٹنوں پر تھوڑی ٹکائے کسی غیر مرئی نقطے پر نظریں جمائے ہوئے تھی۔ جمال الدین اس کے پاس بیٹھ گئے۔ اینا نے دھیرے سے سر اٹھا کر حیرانگی سے دیکھا تو جمال الدین نے اپنا لرزتا ہوا ہاتھ اس کے سر پر رکھا تھا۔ میں نے تجھے ہمیشہ اپنی بیٹی سے بڑھ کر چاہا، لیکن ان کڑے حالات میں تیرے لیے کچھ بھی نہیں کر سکا۔ بیٹی، میں نے ہمیشہ تیری بھلائی کی دعائیں مانگی ہیں۔ آذان بہت اچھا لڑکا ہے، تجھے اپنانے کو تیار ہے، مجھے پوری امید ہے کہ اس کی سنگت میں تو سب کچھ بھول جائے گی۔ اینا کے قریب گویا دھماکہ ہوا۔ نہیں ماموں، میں کہیں نہیں جاؤں گی، تم سب کو، اس گھر کو چھوڑ کر میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ ماموں، مجھے کہیں نہیں جانا۔ ایسے مت کریں ماموں، مجھے خود سے جدا مت کریں۔ وہ ان کے سینے سے لگی پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ صبر کر میری بچی، صبر کر، یہاں تجھے کوئی جینے نہیں دے گا، اور میں تجھے روز روز مرتا ہوا نہیں دیکھ پاؤں گا۔ اپنی نئی زندگی کا آغاز کرے گی تو سب کچھ بھول جائے گی۔ جمال الدین نرم لہجے میں اسے تسلی دے کر باہر نکل گئے تھے۔ شام کو اذان شاہ اپنے دوستوں کے ساتھ اس چھوٹے سے آنگن میں موجود تھا۔ نکاح کے لیے مولوی صاحب جمال الدین کے ساتھ کمرے میں داخل ہوئے تو زینب بھی کونے میں منہ لپیٹے بیٹھی تھی۔ مولوی صاحب نے اینا سے رضامندی پوچھی، مگر وہ پتھر کی طرح ساکت اور خاموش تھی۔ مولوی صاحب نے دوبارہ دہرایا تو نمل نے اپنے دونوں ہاتھوں سے اس کے کندھوں کو دبایا۔ بیٹی، جواب دو، مولوی صاحب کیا پوچھ رہے ہیں؟ جمال الدین کے لہجے میں التجا تھی۔ اینا نے اپنا جھکا ہوا سر اٹھایا، آنکھیں آنسو سے بھری ہوئی تھیں۔ اس نے دھیرے سے سر ہلا کر رضامندی ظاہر کر ڈالی۔ سب کے جانے کے بعد وہ نمل سے لپٹ کر رونے لگی۔ جمال الدین نے آگے بڑھ کر اس کی پیشانی پر بوسہ دیا اور باہر نکل گئے۔ اینا نے بھیگی آنکھوں سے زینبی کو دیکھا تو وہ نظریں چرا گئی۔ اینا دھیرے سے اٹھ کر ان کے پاس چلی آئی۔ مامی، میں نے آپ کو ہمیشہ اپنی ماں کے روپ میں دیکھا، خدا کے لیے مجھ سے اپنا یہ روپ مت چھینیں۔ مامی، میرے ان خالی ہاتھوں میں پھر سے اپنے پیار کے سکے ڈال دیں۔ مامی۔ اینا نے روتے روتے اپنے ہاتھوں کو زینب بی کے آگے پھیلایا تو وہ بھی آبیدہ ہو گئی۔ انہوں نے اینا کے دونوں ہاتھ تھام کر اپنے لبوں سے لگا لیے۔ چلو اینا بیٹی، آذان باہر انتظار کر رہا ہے۔ جمال الدین دوبارہ کمرے میں داخل ہوئے تو اینا نے رخ موڑ لیا۔ نمل نے اسے شانوں سے تھام کر اٹھایا اور جیسے بے جان وجود کے ساتھ قدم اٹھا رہی تھی۔ جمال الدین سر جھکائے چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتے اینا کو ساتھ لیے آذان کے پاس آئے تھے۔ بیٹا، تم بہت اعلیٰ ظرف کے مالک ہو، خدا تمہیں اس کا اجر دے۔ آج سے میری بیٹی تمہارے سپرد، ہو سکے تو اسے خوش رکھنا۔ جمال الدین نے ساکت جامد اینا کو اس کے ساتھ لا کھڑا کیا۔ آپ بے فکر ہو جائیں، انشاءاللہ ایسا ہی ہوگا، آذان نے پر یقین لہجے میں کہا تو جمال الدین نے باری باری دونوں کے سر پر ہاتھ رکھ کر دعا دی۔ اینا نے سر اٹھا کر برستی ہوئی نگاہوں سے اس چھوٹے سے آنگن کو دیکھا تھا۔ میں سر جھکائے ہوئے، درد کو چھپائے ہوئے پلٹ کے آیا تو ہر راہ گزر اندھیری تھی۔ میں سوچتا ہوں ابھی تو چراغ روشن تھے، کبھی یہ شہر میرا تھا، زمیں میری تھی،
नजरें भटक कर आरिस के कमरे की जानिब उठी, मगर वहां सिवाय सन्नाटों के कोई और सदा न थी। जमालदीन ने इसका रुख मोड़ा और दरवाजे से बाहर निकल गए। शाम का अंधेरा फैल चुका था। अजान ने अपने दोस्तों से हाथ मिलाकर इजाजत चाही और गाड़ी का फ्रंट डोर खोला तो नमल ने इसे गाड़ी में बिठा दिया। अजान शाह जमालदीन से मिलकर अपनी सीट पर आ बैठा था। गाड़ी कच्ची पक्की गलियों से निकलकर मेन रोड पर आ चुकी थी। अजान ने रुख मोड़कर देखा तो वह बिल्कुल साकित और खामोश थी। इसने दोबारा विंडो स्क्रीन पर निगाहें जमा दी। बिलाहिर इसकी मर्सिडीज डिफेंस के एक खूबसूरत बंगले के सामने जाकर रुकी। हॉर्न की आवाज से चौकीदार ने सरहद से गेट खोला और गाड़ी पोर्च में जा रुकी थी। अजान गाड़ी से उतरकर इसकी जानिब चला आया, मगर अब भी झूमकी तो बैठी थी। अजान ने गाड़ी का दरवाजा खोला। इसने हौले से सर उठाया और बेयकीनी से गिर्दोपेश देखते हुए बाहर निकल आई और किसी रोबोट की तरह इसके पीछे पीछे चलने लगी। राहदारी और टीवी लाउंज अबूर करके अजान सीढ़ियां चढ़ने लगा। ऊपर हॉल में पहुंचकर इसने दाएं जाने बेडरूम का दरवाजा खोला और लाइट ऑन करके वॉशरूम में घुस गया। वो अपने बेजान वजूद के साथ बेड पर आ बैठी। मोहल्ले वालों की शर्मनाक सरगोशियां, आरिस की नफरत, ज़ैनब बी की छलनी कर देने वाली बातें और जमालदीन का झुका हुआ सर एक दर्द का रूप धार कर बारी बारी सब इसके सामने आने लगे। आजान वॉशरूम से निकलकर गुमसुम सी ऐना को गौर से देखता हुआ इसी की तरफ चला आया। ऐना, मैंने हमेशा तुम्हें, खबरदार मुझे हाथ मत लगाना। इसने सरद से आजान के हाथों को झटका और उठ खड़ी हुई। कम ऑन ऐना, ये क्या बच्चों जैसी, अगर तुम मेरे करीब आए तो मैं कुछ कर बैठूंगी। ऐना ने करीब पड़ा क्रिस्टल का गुलदान उठा लिया था। आजान मारे हैरत के जहाँ खड़ा था वहीं ठहर गया। तुमने मुझे मार दिया है अजान शाह। तुम इस घर से मेरे मुर्दा वजूद को लाए हो। तुम क्या समझते हो, मुझे रुसवा करके तुमने मुझे पा लिया? नहीं अजान, नहीं, तुम मुझे पाकर भी नहीं पा सकोगे। तुमने मुझसे सब कुछ छीन लिया, सब कुछ, मेरी खुशियों को छीन कर मैं तुम्हें खुश रहने दूंगी? नहीं, कभी नहीं। अजान, तुम खुशी के एक एक लम्हे को तरसोगे। वो हिस्टेरिकल हो रही थी। ऐना, ये सब झूठ है, बकवास है। मैं ऐसा सोच भी, मुझे तुमसे कल भी नफरत थी और हमेशा रहेगी, समझे तुम? आई हेट यू अजान शाह, आई हेट यू। वो चिल्ला रही थी। आजान मुतहय्यर सा इसे देखे गया और फिर ठहरे लहजे में बोला, बट आई लव यू, और कमरे से बाहर निकल गया। ऐना के लबों से एक लंबा सांस खारिज हुआ और वो थके थके कदमों से दोबारा बेड पर आकर ढह गई। जाने वो कब तक जागती रही और कब आंख लगी थी। सूरज की रोशनी खिड़कियों से सफेद लेसदार पर्दों से छन छन कर कमरे में दाखिल हुई तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठी। कीमती फर्नीचर, खूबसूरत चीजों से आरास्ता लग्जरी घर के खूबसूरत बेडरूम में खुद को पाकर तल्ख यादें फिर से जाले बुनने लगी। मुंह हाथ धोने के बाद इसने टेरेस की जानिब खुलने वाले दरवाजे का हैंडल घुमाया। ऑर्चर्ड और ग्लॉक्सीनिया के खूबसूरत और कीमती पौधे गोल्डन गुलदान नुमा गमलों में अपनी बहार दिखा रहे थे। टेरेस की छत से लटके हुए गमलों में हैंगिंग के बेलनुमा पौधे और लंबे लंबे टहनियों से लगे छोटे छोटे सख्त से पत्ते अतराफ में झूल रहे थे। सूरज की किरणें बराह रास्त इस खूबसूरत पौधे पर पड़ रही थीं। करीब ही दो केन की कुर्सियां और एक टेबल पड़ी थी। वो हौले हौले चलती हुई रेलिंग तक चली आई और दोनों हाथ रेलिंग पर जमा कर नीचे लॉन में झांका। पूरा लॉन कीमती पौधों और रंग बिरंगे फूलों से भरा हुआ था। इसकी नजरें इस फितरी मंजर पर ठहर गई, लेकिन आजान की रेड मर्सिडीज गेट से निकलती देखकर वो कमरे में चली आई। सलाम बीबी जी। रानी दस्तक देकर नाश्ते की ट्रे सजाए कमरे में दाखिल हुई तो ऐना ने अस्बात में सर हिलाया। बीबी जी, साहब कह रहे थे कि अलमारी में आपके कपड़े मौजूद हैं, बदल लीजिए।
रानी नाश्ते की ट्रे टेबल पर रखते हुए रसान से बोली, ठीक है, लेकिन ये नाश्ता ले जाओ, मुझे भूख नहीं है। ऐना मुख्तसर सा जवाब देकर बेड पर आ बैठी। मुतज़ब्ज़ब सी उंगलियां मसलती हुई रानी धीरे से बोली, वो बीबी जी साहब नाराज होंगे। कुछ नहीं कहेंगे, वो ले जाओ ये नाश्ता, वो दो टोक लहजे में बोली तो रानी ने हुक्म की तकमील की। आरिस ने उजड़े हुए घर में कदम रखा तो ज़ैनब भी तख्तपोश पे गुमसुम सी बैठी थी। जमालदीन मूड़े पर बैठे दीवार से टेक लगाए जाने क्या सोच रहे थे। वो छोटे छोटे कदम उठाता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ आया। आरिस, प्लीज मुझे नमल के यहाँ छोड़ आओ, सिर्फ छोड़कर आना है। जी नहीं, मुझे लेकर भी आना है। वो तो मैं तुम्हें ले ही आऊंगा। मुख्तलिफ जुमले इसके कानों से टकराने लगे। वह थक हार कर पलंग पर आ लेटा। पता है मानी ने तो अपनी तोतली जुबान से तुम्हें मामू कहना भी सीख लिया है। तुम्हें मामी कहना इसे मैं सिखा दूंगा। आरिस ने करवट बदल ली। मामी बता रही हैं तुम्हारा मूड सख्त खराब है। ऐना की आवाज अतराफ में गूंजी तो आरिस एक झटके से उठ बैठा, लेकिन वो कहीं नहीं थी। आरिस ने बेबसी के आलम में दोबारा सर तकिए पर गिरा लिया। इस पे अजीब सी नकाहत तारी थी। सारा जिस्म जैसे टूट रहा था। सर में बेतहाशा दर्द की बिना पे ऐना की आंखों में भी सुरही तैर रही थी। इसने अपना चकराता सर उठाया और वॉल क्लॉक की जानिब देखा। दोपहर के 2 बज रहे थे। रानी बता रही थी कि सुबह तुमने नाश्ता भी नहीं किया। मुतफक्कर सा आजान कमरे में दाखिल हुआ। बस मेरी मर्जी, तुम कौन होते हो मुझसे पूछने वाले? ऐना ने तड़क कर जवाब दिया तो आजान की मुस्कुराहट हंसी पे साहता थी। खैर हूं तो मैं तुम्हारा बहुत कुछ, लेकिन तुम ना मानो तो और बात है। आजान का लहजा मुतबस्सुम था। ऐना की नजरों का जाविया तनकीदी हो गया। नीचे खाना डाइनिंग टेबल पर लग चुका है, चलो कुछ खा लो। वो अपना ये से कहता हुआ आगे बढ़ आया और इसके शाने थाम कर नर्म लहजे में बोला तो ऐना ने इसके हाथों को झटक दिया। खुदा के लिए चले जाओ यहाँ से, तुम्हें देखकर मेरे जख्म हरे होने लगते हैं। वो अपने हाथों से चेहरा छुपाए फूट फूट कर रोने लगी। आजान दिल गिरफ्तार सा इसे देखने लगा। वो हौले हौले कांप रही थी। प्लीज ऐना, मुझे समझने की कोशिश करो। जो तुम समझ रही हो वो सब झूठ है, बकवास है। आजान ने इसके चेहरा अपने हाथों में लिया। अरे तुम्हें तो बुखार है। वो मतवख्शा होकर कंबल इस पर डालने लगा। ऐना लेट जाओ, मैं अभी डॉक्टर असद को लेकर आता हूँ। वो परेशान सा बाहर निकल गया। कम ऑन यार, परेशान होने की कतई जरूरत नहीं है। ये टैबलेट लिख रहा हूँ, सुबह दोपहर शाम 2 दिन बाकायदगी से खिलाओ, इंशाल्लाह बिल्कुल ठीक हो जाएंगी। हयात शाह के फैमिली डॉक्टर ने मेडिसिन लिखते हुए तसल्ली दी तो अजान ऐना के बेसुध वजूद और कमलाए चेहरे को देखकर तासुब से सोचने लगा। मोहब्बत आफताब नहीं कि उभरे, चमके और ढल जाए। मोहब्बत तो चांद की मानंद है, जो बढ़ता है, घटता है, निकलता है, छुपता है, मगर फिर भी फना नहीं होता। ऐना, काश तुम मेरी मोहब्बतों की शिद्दत को समझ सकती। बुखार का जोर कदरे कम हुआ तो इसने बोझल पलकें उठाई। अजान कमरे में टहल रहा था। अब कैसी तबीयत है तुम्हारी? वो सरद से बोला। ऐना ने सिर्फ सर हिलाने पर इत्तफाक किया। ओ थैंक गॉड, मैं तुम्हारे लिए सूप लाता हूँ। चंद लम्हों बाद वो सूप का बाउल लिए दाखिल हुआ। उठो शाबाश, ये सूप पी लो, तुमने कल से कुछ नहीं खाया। ऐना खामोशी से बेड की पुश्त से कमर टिकाए बैठ गई। अजान ने चमचा भरकर इसकी जानिब बढ़ाया। ऐना ने इसके हाथ से चमचा ले लिया। चंद सिप लेकर इसने दोबारा लेटना चाहा। ये थोड़ा सा सूप और लो। अजान ने चमचा भरकर दोबारा इसकी जानिब बढ़ाया तो वो झुंझला गई। कह दिया ना मेरा दिल नहीं चाह रहा, फिर क्यों जबरदस्ती कर रहे हो? ओके, जैसी तुम्हारी मर्जी। वो बाउल बेड साइड टेबल पर रख कर टैबलेट निकालने लगा। ये टैबलेट याद से खा लेना। अजान पानी का ग्लास और टैबलेट साइड टेबल पर रखकर बाहर निकल गया। जिंदगी वीरान मिली है इस कदर, उड़ गई सब ख्वाहिशों की तितलियां।
واہ अजान शाह वाह, मोहब्बत पाकर भी मोहब्बत को ना पा सके। वो हासी रफ ड्राइविंग कर रहा था। दफातन मोबाइल की बेल बजी और इसकी स्क्रीन पर उभरने वाला नंबर से इसके तने हुए असाब ढीले पड़ गए। हेलो लाला, मैं मरियम बोल रही हूँ, चहकती हुई आवाज में कहा गया। हाँ लाला की जान, कैसी हो तुम? अजान के लहजे में मोहब्बत की मिठास थी। फर्स्ट क्लास, आप जरा जल्दी से मोबाइल मेरी भरजाई को दें भाई। मैं भी तो पूछूं कि उन्होंने आपको काबू कैसे कर लिया। अजान इसकी बात पर मुस्कुराया। सॉरी भाई, मैं इस वक्त घर से बाहर हूँ और ड्राइव कर रहा हूँ, ऐना घर पे है। उफ, आपने तो सारे मूड का बेड़ा गर्क कर डाला, वो नरूठे लहजे में बोली तो अजान इसके बेसब्रेपन पे हंस दिया। सबर लाला की जान, हम परसों शाहपुर आ रहे हैं, फिर अपनी भरजाई से ढेर सारी बातें करना। सच लाला, आप आ रहे हैं ना? मरियम ने बेयकीनी से पूछा। हाँ बिल्कुल सच। अच्छा ये बताएं वो कैसी है? खूबसूरत, उदास, खौफजदा, वो भी 20वीं सदी की तरह। अजान का लहजा मध्यम था। मरियम ने गला खंगारा। यस लाला, आप ऐना को लेकर जल्दी आ जाएं, हम सब शिद्दत से मुंतजिर हैं। मरियम की बेकरारी दीदनी थी। ओके लाला, दीजान से बात करें, मुझे हुश्मनाक नजरों से घूर रही हैं। मरियम ने हंसते हुए रिसीवर इन्हें थमा दिया। अस्सलाम वालेकुम माय स्वीट दीजान। वालेकुम सलाम पुत्र, कैसा है तू? और मेरी बहू रानी कैसी है? कब ला रहा है तू इसे? दीजान ने इकट्ठे 2 सवालात किए। बिल्कुल ठीक है दीजान, हम परसों आ रहे हैं। आप सुनाएं ताया जान, ताई जान और समीर अब कैसे हैं? सब ठीक है पुत्र, तूने हयात को तो बता दिया है ना? नहीं दीजान, मेरी इनसे कोई बात नहीं हुई। फिर भी पुत्र, तुझे हयात को बताना चाहिए निकाह के बारे में, वो तेरा बाप है। चाहे प्लीज दीजान, इस किस्से को यहीं खत्म करें, वो 2 टोक लहजे में बोला तो दीजान खामोश हो गई। अच्छा पुत्र, जैसे तेरी मर्जी। बहू रानी को जल्दी लेकर आ, मैं तेरी इस खुशी को धूमधाम से मनाना चाहती हूँ। और हाँ, आपके आएगा तो मैं तुझे इतनी जल्दी जाने नहीं दूंगी। लाहौर सुन लिया तूने? अजान इनकी मोहब्बत भरी तंबी पर हौले से मुस्कुराया। ओके दीजान, जैसे आप चाहेंगी बिल्कुल वैसा ही होगा। अच्छा पुत्र, अल्लाह तुझे खुशियाँ नसीब करे, रब रखा। मोबाइल ऑफ करके अजान ने गाड़ी लिबर्टी की तरफ मोड़ दी। ऐना जमाई लेकर बिस्तर से उठ गई। अब वो खुद को खासा बेहतर महसूस कर रही थी। मुंह हाथ धोने के बाद इसने अपना तफसीली जायजा लिया। पिछले 4 दिन से इसने लॉन का एक ही सूट पहन रखा था। वो छोटे छोटे कदम उठाती वार्डरोब तक चली आई और हैंग किए हुए कपड़ों को बगौर देखने लगी। राइट पर्पल सूट निकाल कर वॉशरूम की जानिब बढ़ गई। चेंज करने के बाद इसने अपने बेतरतीब बालों को ठीक किया और कमरे में टहलने लगी। इसे घबराहट होने लगी तो वो नीचे चली आई। पूरा घर भाएं भाएं कर रहा था। रानी किचन में खाना बनाने में मसरूफ थी और बर्तनों की आवाज सुनकर वो किचन में चली आई। बीबी जी, अब कैसी तबीयत है आपकी? रानी ने खुशदिली से पूछा। हाँ, अब कुछ बेहतर हूँ, मगर यहाँ अभी तक किसी और फर्द को नहीं देखा। मेरा मतलब है कि अजान के घर वाले? ऐना ने खोजते हुए पूछा तो रानी के 30 दांत नजर आने लगे। बीबी जी, यहाँ कोई होगा तो आपको नजर आएगा ना? क्या मतलब? मतलब ये बीबी जी कि ये घर साहब के ताया की मलकियत है। कभी कभार शाहपुर से दीजान और मरियम बीबी आती हैं तो यही रहती हैं। इधर वो बड़े घर भी नहीं जाते जी। वो राजदाराना लहजे में बताने लगी। कौन से बड़े घर? और ये दीजान और मरियम कौन है? हाय बीबी जी, आपको ये भी नहीं पता? ले दस। दीजान अजान साहब की दादी हैं जी, और मरियम बीबी इनकी बहन है। इधर छावनी में अजान साहब के वालिद रहते हैं, पर आज तक इधर इस घर में नहीं आए। सुना है कोई नाराजगी चल रही है छोटे साहब की बड़े साहब से, वो राजदारी से बता रही थी। अच्छा, और तुम यहाँ अकेली रहती हो? ना जी ना, शौकी मेरा हामद है, वो बाहर चौकीदारी करता है, मैं अंदर के काम शाम कर लेती हूँ। और हाँ जी,
اور ہاں جی، بابا ہان ساما بھی ہے جی، وہ بیچارہ کچھ دن کی چھٹی لے کر پیچھے اپنے پنڈ گیا ہوا ہے۔ رانی ہانسی بات ہونی تھی، سب پڑ پڑ بول رہی تھی۔ بی بی جی، آپ نے پورا گھر نہیں دیکھا؟ اینا نے نفی میں سر ہلایا۔ اینا کے نفی پہ سر ہلانے پر وہ بولی، چلیں بی بی جی، میں آپ کو گھر دکھاتی ہوں، اب تو آپ ہی اس گھر کی مالکن ہیں۔ اینا اس کے ساتھ چلنے لگی۔ اس بڑے ہال میں سب ٹی وی دیکھتے ہیں جی۔ وہ ٹی وی لاؤنج میں آئی اور پھر اس سے ملحق لیونگ روم میں پہنچ کر اس نے اپنے ذہن پر زور ڈالا، اللہ جانے اس کمرے کو کیا کہتے ہیں۔ ہاں یاد آیا، مریم بی بی نے ایک دفعہ بتایا تھا، لانگ روم، لیونگ روم کہتے ہیں۔ رانی نے گویا اینا کی معلومات میں اضافہ کیا تھا۔ اینا نے سائڈ رکھے سویٹ چیز پلانٹ کے سوراخ دار پتوں کو دھیرے سے چھوا، اور یہ مہمان خانہ ہے جی۔ اس نے ستائشی نظروں سے گیسٹ روم کا جائزہ لیا۔ پورا گھر ہی قیمتی فرنیچر سے ڈیکوریٹ تھا، اور یہ جی کتابوں والا کمرہ ہے۔ رانی نے اسٹڈی روم کا دروازہ کھولتے ہوئے بتایا، یہاں بھی قیمتی یورپین پودوں کو دلکشی سے گملوں میں لگایا گیا تھا۔ یہ پودے کس نے لگا رکھے ہیں؟ اینا نے متجسس ہو کر پوچھا۔ یہ سارے بوٹے پودے مریم بی بی نے لگا رکھے ہیں، ہر ہفتے فون کرتی ہیں شاہ پور سے اور مجھ سے پوچھتی ہیں کہ اور بوٹے پودے تو ٹھیک ہے نا؟ رانی اپنی ہنسی دبانے لگی۔ اینا رانی کے ساتھ کچن میں چلی آئی۔ امریکن سٹائل کا کچن، لکڑی کے خوبصورت کیبنٹ، ماربل کے فرش پہ اس کا پاؤں پھسل پھسل جاتا۔ بی بی جی، آپ نے کچھ کھانا پینا ہے تو فریج میں سے اپنی مرضی کا دیکھ لیں، رانی نے اپنائیت سے کہا تو اس نے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں، فی الحال تو مجھے ایک گلاس سادہ پانی لا دو۔ رانی نے فریج سے پانی کی بوتل نکالی اور پانی ڈال کر اینا کی جانب بڑھا دی۔ یہ لیں بی بی جی۔ وہ پانی پی کر باہر نکل آئی۔ پورا لان تاریکی میں ڈوبا ہوا تھا۔ چوکیدار نے لان کی تمام مدھم سی لائٹیں آن کر ڈالی۔ وہ چھوٹے چھوٹے قدم اٹھاتی لان چیئر تک چلی آئی۔ اسے وہ چھوٹا سا آنگن بے تحاشا یاد آنے لگا۔ دل جیسے کسی نے مٹھی میں دبوچ لیا تھا۔ اس کے لبوں سے ایک سسکی سی نکلی۔ اسی آسنا پر گیٹ پر گاڑی کا ہارن سن کر شوکت حسین نے گیٹ کھولا۔ اذان پورچ میں گاڑی لاک کرنے کے بعد اسی کوشے کی طرف چلا آیا۔ میرا انتظار ہو رہا تھا۔ یہ تمہاری خوش فہمی ہے، جواب دو ٹوک تھا۔ وہ ہولے سے مسکرایا اور قدرے جھک کر اس کی چیئر کے دونوں ہاتھوں پر ہتھیلیاں جما کر وہ غور دیکھنے لگا۔ اب کیسی طبیعت ہے تمہاری؟ لہجہ ہذا اپنائیت بھرا تھا۔ اینا نے اپنی آنکھیں اس کے چہرے پر مرکوز کی۔ تم نے اینا کو مار دیا ہے اذان شاہ۔ آواز کی لرز واضح تھی۔ وہ ایک جھٹکے سے سیدھا ہو گیا۔ آخر تمہیں میرا یقین کیوں نہیں آتا اینا؟ بلیو می، میں ان دنوں شاہ پور میں تھا۔ اذان نے اس بے بس وجود کو تعصب سے دیکھا، مگر وہ خاموش، جیسے اس کی بات کا جواب دینا ضروری نہ سمجھا ہو۔ اینا، تم اب بھی اپسیٹ ہو، لہٰذا ان باتوں کو ذہن سے جھٹک دو۔ اچھا اٹھو، اندر چلتے ہیں۔ اور کچھ تم نے کھایا پیا بھی ہے یا ابھی تک بھوک ہڑتال کیے ہوئے ہو؟ اذان نے لہجے کو خوشگوار بناتے ہوئے پوچھا تو اس نے خاموشی سے نفی میں سر ہلایا۔ اذان جھنجھلا گیا۔ لگتا ہے اب مجھے تم کو زبردستی کھلانا پڑے گا، چلو میرے ساتھ۔ اس نے اینا کو بازو سے تھام کر اٹھایا تو وہ جھٹ سے اپنا بازو چھڑا گئی۔ اگر سیدھی طرح نہیں چلو گی تو اٹھا کر لے جاؤں گا۔ تو وہ اذان سے فاصلہ رکھے ساتھ ساتھ چلنے لگی۔ رانی، کھانا لگاؤ، میں دیکھتا ہوں آج تمہاری بیگم صاحبہ کیسے کھانا نہیں کھاتی۔ رانی اپنی بتیسی نکالے ڈائننگ ٹیبل پر برتن سجانے لگی، جبکہ اینا اس کی نظروں سے گھبرا کر انگلیاں مسلنے لگی۔ بمشکل تھوڑا سا کھانا کھانے کے بعد اس نے چیئر دھکیل کر اٹھنا چاہا تو اذان نے اس کا ہاتھ تھام کر دوبارہ بٹھا لیا۔ یہ چکن رائس تو تم نے لیے ہی نہیں۔ اذان نے چاول اس کی پلیٹ میں نکالے۔ میں نے جتنا کھانا تھا کھا لیا۔ اینا نے رانی کی موجودگی میں بمشکل اپنی لہجے کو نارمل رکھا۔ رانی، یہ سب کچھ سمیٹ لو۔ اذان نے بھی ہاتھ روک لیا۔
अच्छा साहब जी, वो तनदेही से बर्तन समेटने लगी। ऐना लंबे लंबे टब भरती हुई ऊपर चली आई। रानी, एक कप चाय बनाकर ऊपर मेरे बेडरूम में ले आना। आजान सिगरेट सुलगाकर ऊपर चला आया। बेड पर बैठी ऐना ने हैरानगी से सर उठाया। वो सिगरेट के कश लगाता हुआ सामने सोफे पर टिक गया। तुम घबरा क्यों रही हो? मुझे कोई जरूरत नहीं है घबराने की। वो इसकी आंखों में बदलते रंग को देखकर वॉशरूम में घुस गई। आधे घंटे के बाद इसने आहिस्तगी से दरवाजा खोला। कमरे में नाइट बल्ब रोशन था। सेंटर टेबल पर खाली चाय का कप भी मौजूद था। इसने झुंझलाकर अजान के करीब पड़ा तकिया उठा लिया और सोफे पर चली आई। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें। कमेंट में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। सलामत रहें, अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफ़िज़।